Assalamu alaikum, this is Sayyid Tahir Imam and you are watching my YouTube channel English with Sayyid. If you are new on the channel, please subscribe it and like and share the video. आज हम डिस्कस करेंगे डोरिस लेसन की एक शॉर्ट स्टोरी अ माइल्ड अटैक ऑफ लोकास्ट, टिड्डियों का एक हल्का सा हमला। तो पहले इसकी समरी को डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद वन बाय वन इसके क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे। अब इस शॉर्ट स्टोरी में हम देखते हैं कि मार्गरेट नाम की लड़की है जो कहती है देखो देखो वो रही, और पहाड़ों की तरफ इशारा करती है। बावर्ची खाने से मुलाजिम बाहर निकल आते हैं और सब के सब खड़े होकर नज़रें जमाकर देखने लगते हैं। पहाड़ की चट्टानी सतहों से ऊपर सुर्खी माइल भूरे रंग की फिजा में एक बारीक सी धार थी। ये टिड्डियाँ थीं, वो पहुँच ही गई थीं। फ़ौरन ही रिचर्ड बावर्ची खाने से बाहर आता है और बूढ़े स्टीफन ने घर के मुलाजिम को ज़ोर से पुकारा। बावर्ची लड़का दरख्त की शाख से लटके हुए पुराने हल के फाले को बजाने के लिए भागा, जो हंगामी हालत के वक्त मज़दूरों को बुलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। घरेलू मुलाजमीन टीन के डब्बे और किसी भी किस्म का पुराना धाती टुकड़ा लेने के लिए स्टोर की तरफ भागा। फार्म घंटे के शोर से गूंज रहा था। मजदूरों को सहन में उबट कर बाहर आते देख सकते थे। वो पहाड़ों की तरफ इशारा कर रहे थे और जोशो खरोश से चिल्ला रहे थे। रिचर्ड और बूढ़ा स्टीफन मुलाजमीन को कह रहे थे कि जल्दी करो, और वो बाहर को दोबारा भाग खड़े हुए। चंद ही मिनटों में मार्गरेट ज़राई ज़मीनों के इर्द गिर्द आग का धुआं उठते हुए देख सकती थी। वहाँ लकड़ी और घास के ढेर तैयार कर दिए गए थे और वहाँ खाली ज़मीन के 7 किताब थे जिनका रंग पीला और गुलाबी था। यहाँ मकई के नए पौधों की कौंपलें उगना शुरू हुई थीं, जिससे गहरे सब्ज रंग की एक तह सी बन गई थी और हर किता के इर्द गिर्द धुएं के गहरे बादल उठ रहे थे। आग के अलाव पर अब गीले पत्ते फेंके जा रहे थे ताकि धुआं मजीद कड़वा और स्याह हो जाए। मार्गरेट जो है ये पहाड़ों की तरफ देख रही थी। अब एक लंबा कम ऊंचाई वाला बादल आगे बढ़ रहा था। उसका रंग अब भी सुर्खी माइल भूरा ही था। जब उसने देखा तो उस वक्त ये आगे को और बाहर को फैल रहा था। टेलीफोन की घंटी बज रही थी। पड़ोसियों जल्दी करो, टिड्डियाँ आ रही हैं। बूढ़े स्मिथ की फसल मुकम्मल तौर पे चट हो गई थी, क्योंकि अब हर इंसान को उम्मीद थी कि टिड्डियाँ उसके खेत को नज़रअंदाज करके आगे चले जाएं और अगले फार्म की तरफ चले जाएं। फिर भी एक दूसरे को आगाह करना खैर ख्वाही की बात थी। हर एक को मामला ठीक ही रखने चाहिए। हर जगह उस देहाती इलाके में 50 मील तक आग के बेशुमार दहकते हुए अलाव से धुआं उठ रहा था। मार्गरेट टेलीफोन की कॉलों का जवाब दे रही थी। कॉलों के वक्फे के दौरान वो खड़ी टिड्डियाँ देखती रही। फिजा तारीख हो रही थी, एक अजीब तारीकी, क्योंकि सूरज दहक रहा था। ये चरागाह में लगी हुई आग की तारीकी जैसी थी। जब हवा धुएं से बोझल हो जाती है, सूरज की रोशनी बिगड़ी सूरत में नीचे आती है। ये रोशनी गहरी तेज़ नारंगी रंग की होती है। ये किसी तूफान के बोझलपन की हामिल भी थी। टिड्डियाँ तेज़ी से आ रही थीं। अब निस्फ आसमान तारीख हो चुका था। आगे की सुर्ख तहों के पीछे जो लश्कर के हर अव्वल दस्ते थे, मरकजी लश्कर स्याह बादल की सूरत दिखाई दिया। ये तकरीबन सूरज तक पहुंच ही रहा था। मार्गरेट सोच रही थी कि वो मदद के लिए क्या कर सकती है, वो नहीं जानती थी। फिर ज़मीनों से बूढ़ा स्टीफन आया। मार्गरेट, हम बर्बाद हो गए हैं, बिल्कुल बर्बाद। वो हकीर कीड़े आधे घंटे में खेत का हर पत्ता और पत्ती चट कर सकते हैं। अभी तो सिर्फ दोपहर का आगाज़ है। अगर हम सूरज गरूब होने तक काफ़ी धुआं रखें और शोर मचाते रहें तो शायद वो कहीं और जाके ठिकाना बना लें। और फिर बूढ़ा स्टीफन ये भी कहता है कि शोर मचाना जारी रखो, ये तो थका देने वाला काम है। ऊपर की तरफ देखें तो तमाम दरख्त अजीब हालत में और साकिन थे, जिन पे कीड़ों ने गुच्छे बनाए हुए थे। उनकी शाखें बोझ की वजह से ज़मीन पे आ रही थीं। ज़मीन हरकत करती दिखाई दे रही थी। हर जगह टिड्डियाँ रेंग रही थीं। उसे ज़मीन तो बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रही थी, क्योंकि टिड्डी दल बहुत ज़्यादा था। पहाड़ों की तरफ देखना बारिश की तेज़ बौछार में देखने के मुतरादिफ था, यहाँ तक कि जब उसने देखा कि उनकी यलगार की वजह से सूरज भी तारीक हो गया था। नीम शब का सा समा था, अजीब सी तारीकी थी। फिर झाड़ियों से किसी चीज़ के टूटने की तेज़ आवाज़ आई। एक शाख तड़ाक से टूट गई थी, फिर एक और टूटी। ढलवान पर एक दरख्त झुका और धड़ाम से ज़मीन पर गिर गया। कीड़ों की बौछार में एक आदमी दौड़ता हुआ आया। कहता है कि तमाम फसलें बर्बाद हो गईं, कुछ भी बाकी नहीं बचा। लेकिन घड़ियाल अभी भी बज रहे थे, आदमी अभी भी चिल्ला रहे थे। और मार्गरेट पूछती है, फिर तुम सब कुछ क्यों जारी रखे हुए हो? तो अब बूढ़ा स्टीफन उसको बताता है कि बड़े लश्कर ने अभी तक ठिकाना नहीं बनाया। वो अंडों की वजह से भारी हैं। वो रिहाइश के लिए और अंडे देने के लिए जगह तलाश कर रही हैं। अगर हम बड़ी टिड्डियों को अपने खेतों में घर बनाने से रोक लें तो ये बड़ी बात होगी। अगर उन्हें अंडे देने का मौका मिल जाता है तो बाद में नए पैदा होने वाले टिड्डों की वजह से हमारी हर चीज़ मलियामेट हो जाएगी। और फिर उसने अपनी कमीज़ पर से एक भटकती हुई टिड्डी पकड़ी और उसको अपने अंगूठे के नाखून से कुचल दिया। ये अंदर से अंडों के साथ भरी हुई थी। तो अब वो कहता है कि इन्हें लाखों से ज़रब देकर ज़रा सोचो, क्या तुमने कभी इन छोटे टिड्डों के जत्थों को पेशकदमी करते हुए देखा है? अगर नहीं तो तुम बहुत खुशकिस्मत हो। स्टीफन की ये बातें सुन के मार्गरेट खौफजदा हो जाती है। तो अब बूढ़े शख्स ने जोर देते हुए कहा कि हम बर्बाद हो गए। हो सकता है कि लश्कर गुजर जाए,
لیکن اگر ایک بار یہ آنا شروع ہو گئے تو وہ شمال کے سمت سے یکے بعد دیگرے آتے چلے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد ان کے بچے ہوں گے۔ یہ سلسلہ 2 یا 3 سال تک جاری رہے گا۔ تو اب مارگریٹ کہتی ہے خدا کی پناہ، اور غصے سے کہتی ہے جہاں اتنی گڑبڑ ہو چکی ہے کیا یہ کافی نہیں ہے؟ تو اب شام کی فضا زیادہ کالی اور کثیف نہیں رہی تھی بلکہ نیلی شفاف ہو چکی تھی، اور جس میں ادھر ادھر بھنبھناتی ٹڈیوں کے نمونے تھے۔ اس کے علاوہ ہر چیز، درخت، عمارتیں، جھاڑیاں، زمین اس قدر پذیر بھورے ہجوم کے نیچے چلی گئی تھی۔ لیکن مارگریٹ نے ان کے بارے میں نہ سوچنا ہی بہتر سمجھا۔ دوپہر کے کھانے کے بعد آدمی زمینوں پر چلے گئے، ہر چیز نئے سرے سے کاشت کرنی تھی۔ خوش قسمتی رہی تو مزید ٹڈی دل سفر کرتے ہوئے اس رستے سے نہ گزریں گے، لیکن انہیں امید تھی کہ جلد ہی بارش ہوگی جس سے نئی گھاس اگے گی، کیونکہ بصورت دیگر مویشی مر جائیں گے۔ کھیت میں گھاس کی ایک پتی تک بھی نہ بچی تھی۔ جہاں تک مارگریٹ کا تعلق تھا وہ اس بات کو قبول کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ ٹڈیوں کا حملہ 3 یا 4 سال تک ہوتا رہے گا۔ اب اسے آئندہ ٹڈیاں خراب موسم کی طرح ہمیشہ متوقع رہنے لگی تھیں۔ اس نے یوں محسوس کیا کہ جیسے جنگ کے بعد بچ جانے والے محسوس کرتے ہیں۔ اگر یہ تباہ شدہ اور برباد دیہاتی علاقہ تباہی نہیں تھا تو پھر تباہی اور کسے کہتے ہیں؟ لیکن مردوں نے شام کا کھانا خوب رغبت سے کھایا۔ صورتحال اس سے بھی زیادہ خراب ہو سکتی تھی۔ یہ وہ بات تھی جو انہوں نے کی۔ صورتحال بہت زیادہ خراب ہو سکتی تھی۔ یہ تھی اس کی سمری۔ اب اس کے کویسچن آنسرز کو ڈسکس کرتے ہیں۔ کویسچن نمبر 1، واٹ آر لوکسٹ؟ ٹڈیاں کیا ہوتی ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے لوکسٹ آر انسیکٹس۔ ٹڈیاں کیڑے ہوتے ہیں۔ دے لیو مینلی ان ایشیا اینڈ افریقہ، بنیادی طور پر ایشیا اور افریقہ میں رہتے ہیں۔ دے فلائی ان ہیوج گروپس، بڑے گروہوں میں وہ اڑتے ہیں۔ دے ڈسٹروائے آل دا پلانٹس اینڈ کراپس آف دا ایریا، اور جس علاقے میں جائیں اس کی تمام فصلیں اور پودے تباہ کر دیتے ہیں۔ کویسچن 2، وائی ڈڈ دا فارمر تھرو ویٹ لیوز آن فائر؟ کسان آگ پہ گیلے پتے کیوں ڈال رہے تھے؟ تو دے ور تھروئنگ ویٹ لیوز آن فائر ٹو میک دا اسموک بٹر اینڈ بلیک، تاکہ وہ دھوئیں کو کڑوا اور سیاہ بنا سکیں۔ واٹ واز دا ڈیزائر آف ایوری فارمر؟ ہر کسان کی کیا خواہش تھی؟ تو ایوری فارمر ڈیزائر دیٹ لوکسٹ وڈ اگنور ہز فارم اینڈ گو آن ٹو دا نیکسٹ۔ ہر کسان کی خواہش تھی کہ ٹڈیاں اس کے کھیت کو چھوڑ دیں اور اگلے میں چلی جائیں۔ کویسچن 4، ڈڈ مارگریٹ نو واٹ ٹو ڈو ٹو کیپ لوکسٹ اوے؟ کیا مارگریٹ جانتی تھی کہ ٹڈیوں کو دور رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ نو، شی ڈڈ ناٹ نو۔ نہیں، وہ نہیں جانتی تھی۔ بٹ شی واز ونڈرنگ واٹ شی کوڈ ڈو، لیکن وہ سوچ رہی تھی کہ وہ کیا کر سکتی ہے۔ کویسچن 5، وٹ واز دا کنڈیشن آف دا ٹریز؟ درختوں کی کیا حالت تھی؟ تو آل دا ٹریز ور کوئر اینڈ اسٹل، تمام درخت ساکن اور عجیب تھے۔ دے ور کلاٹڈ ود انسیکٹس، وہ کیڑوں سے بھرے ہوئے تھے۔ دیئر باؤز وے ٹو دا گراؤنڈ، ان کی شاخیں ان کے وزن سے جھک چکی تھیں۔ کویسچن 6، ہاؤ ڈڈ دا اولڈ اسٹیفن ٹریٹ دا اسٹرے لوکسٹ وچ ہی فاؤنڈ آن ہز شرٹ؟ بوڑھے اسٹیفن نے ایک بھٹکتی ہوئی ٹڈی کے ساتھ کیا کیا جو اس کو اپنی شرٹ سے ملی؟ تو اسپیلڈ ڈاؤن دا اسٹرے لوکسٹ ود ہز تھم نیل، اس نے اپنے انگوٹھے کے ناخن سے اس کو کچل دیا۔ اٹ واز فل آف ایگس، یہ انڈوں سے بھری ہوئی تھی۔ کویسچن 7، آر دا ہوپرز ڈفرنٹ فرام لوکسٹ؟ کیا ہوپرز سے مختلف ہوتے ہیں؟ تو دا ہوپرز آر دا ینگ لوکسٹ، ہوپر جو ہیں یہ چھوٹی ٹڈیاں ہوتی ہیں۔ وائل دا لوکسٹ آر فل گرون انسیکٹ، جبکہ جو ٹڈیاں ہیں یہ مکمل بڑے کیڑے ہیں۔ اینڈ فلائی ان سوارم، لشکر کی شکل میں اڑتے ہیں۔ کویسچن ہے، ڈڈ مارگریٹ لوز ہارٹ آن دا لوس آف کراپس؟ کیا فصلوں کے کھو جانے پہ مارگریٹ مایوس ہو گئی؟ یس، شی لوز ہز ہارٹ، جی ہاں وہ مایوس ہو گئی۔ شی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو تھنک آف لوکسٹ، وہ ٹڈیوں کے بارے میں سوچنا نہیں چاہتی تھی۔ شی فیلٹ لائک سروائیور آفٹر وار، وہ جنگ کے بعد بچ جانے والوں کی طرح محسوس کرنے لگی۔ شی تھاٹ دیٹ دا کنٹری سائڈ واز فلی روئنڈ، اس کا خیال تھا کہ وہ علاقہ مکمل طور پہ برباد ہو چکا ہے۔ وائی آر دا لوکسٹ کمپیئرڈ ود بیڈ ویدر؟ ٹڈیوں کو برے موسم سے کیوں موازنہ کیا گیا ہے؟ تو اس کا آنسر ہے مارگریٹ تھاٹ سو، مارگریٹ نے ایسا سوچا بیکاز لائک بیڈ ویدر دے آر آلویز کمنگ اپ، کیونکہ برے موسم کی طرح یہ ہمیشہ آتی رہتی ہیں۔ دے کوڈ ڈسٹروائے ایوری تھنگ، وہ ہر چیز تباہ کر سکتی ہیں۔ 10، وائی ڈڈ دا مین ایٹ دیئر سپر ود گڈ ایپیٹائٹ؟ آدمی نے اپنا شام کا کھانا اچھی رغبت کے ساتھ کیوں کھایا؟ تو دا مین ایٹ دیئر سپر ود گڈ ایپیٹائٹ بیکاز دے ہیڈ فاٹ اگینسٹ دا لوکسٹ دا ہول ڈے، کیونکہ وہ سارا دن ٹڈیوں سے لڑتے رہے۔ دے ور فیلنگ ٹائرڈ اینڈ ہنگری، وہ تھکے ہوئے اور بھوک محسوس کر رہے تھے۔ That's all for today. Thank you very much. If you have any question, you can ask in the comment section.